फौजी मन मौजी में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका होस्ट मेजर रज़ा। आज कहीं ना जाइएगा वो इसलिए कि आज मैं बड़ी ही ज़बरदस्त आपको कहानी सुनाने लगा हूँ। वो कहानी सुनाने से पहले मैं थोड़ी सी रिसर्च कर रहा था तो मुझे अल्लामा इकबाल का एक शेर नज़र आ गया। उसमें था कि परवाज़ है दोनों की इसी एक फ़िज़ा में, करगस का जहाँ और है शाही का जहाँ और, अल्फाज व मानी में तफावत नहीं लेकिन मुल्ला की अज़ां और मुजाहिद की अज़ां और। तो अल्लामा इकबाल यकीनन बड़े ज़बरदस्त शायर थे, शायर मशरिक़ भी इनको कहते थे। तुर्की, ईरान मतलब इस तरह के सारे मुल्क जो हैं, वो अल्लामा इकबाल की शायरी के ऊपर अपने-अपने अंदाज़ में उनकी तारीफ़ करते हैं। तो किसी दिन ये ज़रूर गप लगाएँगे कि ये जो मुजाहिद या मर्द मुजाहिद है वो भी क्या ज़िंदगी है। तो आप तो अभी टिकटॉक की दुनिया, यूट्यूब की दुनिया, इंस्टा और ये जो शॉर्ट्स की दुनिया के लोग हैं, जिस ज़माने में हम पढ़ रहे थे, उस ज़माने में ये मर्द मुजाहिद और ये बहुत धमाकेदार एंट्रियाँ थी। इस तरह के शेर हमें ज़बानी अज़बर हुआ करते थे। यही ज़िंदगी का एक मिशन था कि कुछ इसी तरह के हम भी बनेंगे। लेकिन बहरहाल ज़िंदगी आगे बढ़ती चली जाती है, वक़्त और हालात और ज़माना जो है वो बदलता रहता है। तो शाहीन का जहाँ और, करगिस का जहाँ और से बात शुरू करते हैं। तो वो कहते ये हैं कि कोई कोर कमांडर साहब थे, तो उन्होंने किसी जगह को विज़िट करना था। और वो हो ये रहा था कि कभी प्रोग्राम बनता था, फिर आखिरी टाइम पे किसी मजबूरी की वजह से वो प्रोग्राम जो है वो कैंसल हो जाता था। तो करते-कराते ये हुआ कि वो जो वहाँ के ब्रिगेड कमांडर थे, देखिए ये ब्रिगेडियर जो है ना ये बड़े ज़बरदस्त होते हैं। इनकी खूबी ये होती है कि इन्होंने ब्रिगेडियर से जब आपकी प्रमोशन होती है तो वो कहते हैं 1 स्टार से 2 स्टार और फिर आपके साथ मेजर जनरल लग जाता है। फिर जब 3 स्टार बनते हैं तो वो लेफ्टिनेंट जनरल लग जाता है और इसी तरह जब आप 4 स्टार बन जाते हैं तो फुल जनरल आप बन जाते हैं। तो ये जो कहते हैं कि जी जो ब्रिगेडियर तक है, वो एक और जहान है, ठीक? और उसके बाद जो जर्नैलों की दुनिया है, वो बिल्कुल एक और दुनिया है। तो और वो ये कहते हैं कि भाई कोई जिस तरह वो कहते हैं ना कि कायनात में ब्लैक होल हैं कि जिसके अंदर से अगर आप गुज़र जाएँ, तो आप एक नई कायनात के अंदर दाखिल हो जाएँगे, एक नए यूनिवर्स के अंदर दाखिल हो जाएँगे। तो वो यही कहते हैं कि जी जब ये मेजर जनरल से आपको सॉरी ब्रिगेडियर से जब आपको मेजर जनरल बनाते हैं, तो वो फिर आपको ना एक ब्लैक होल से गुज़ार के लेके जाते हैं, फिर आप एक नई दुनिया के अंदर आ जाते हैं। ठीक है? तो ज़ाहिर है फिर ब्रिगेडियर मेक और ब्रेक होता है। तो इसलिए ब्रिगेडियर की नौकरी जो है वो सबसे टफ़ होती है, सारी ज़िंदगी की जो आपकी मेहनत होती है उसका लुब-ए-लुबाब ये होता है कि आपने प्रमोट होना होता है टू द नेक्स्ट रैंक जो कि जनरल्स की मैंने आपको बताया गैलेक्सी है, एक पूरी कायनात है कि जिसके अंदर आपने शामिल होना होता है। तो कहते ये है कि वो जो कोर कमांडर साहब ज़ाहिर है जो पहले से जर्नैल है उन्होंने फिर इसको बड़ी बारीक-बीनी से देखना होता है कि भई ये लड़का जो है ये हमारे मतलब यूनिवर्स का हिस्सा बनने के काबिल भी है या नहीं? तो मैं ये हल्के-फुल्के अंदाज़ में बात कर रहा हूँ, हकीकत ये है कि उनकी परफ़ॉर्मेंस, कोर्सेज़, रिपोर्ट्स उसके बाद जो ऑपरेशनल एरिया की परफ़ॉर्मेंस, बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं वो काउंट होते हैं। और मैंने आपको पहले बताया कि लोगों को पहले से पता होता है कौन क्या बनेगा। तो एनीवेज़ तो लेकिन नौकरी साथ ज़रूरी है, वो इसलिए कि जी फ़ौज पाकिस्तान में ताबेदारी और मतलब यस सर और वो जो मैंने आपको सुनाया था कि जिस तरह मैंने चीफ़ ऑफ़ आर्मी स्टाफ़ को कहा कि जी, उन्होंने पूछा मोरल कैसा है? तो मैंने कहा हाय सर। तो एक ब्रिगेड कमांडर साहब थे, उनके उसमें विज़िट करना था कोर कमांडर साहब ने और वो बार-बार प्रोग्राम चेंज हो रहा था। तो आखिर में ना वो ब्रिगेड कमांडर की बड़ी मजबूरी भी थी। उन्होंने कोई उनका डोमेस्टिक अफ़ेयर था जिसकी वज़ह से उन्होंने जो है ना छुट्टी जाना था, तो वो बिलाखिर छुट्टी चले गए। और जैसे ही वो छुट्टी गए, तो पीछे से प्रोग्राम कन्फर्म हो गया कि जनाब कोर कमांडर साहब आएँगे। ठीक, तो अब ब्रिगेड कमांडर को बड़ा मसला था, उसने कहा यार मैं जाऊँ वापस इतनी देर में मैं पहुँच नहीं सकता। तो बहरहाल उन्होंने कहा मैं पहुँचूँगा तो सही, लेकिन उससे पहले उन्होंने अपने ब्रिगेड में ऑर्डर कर दिया कि इस तरह करो कि हर चीज़ को पेंट कर दो, ठीक? सब मुझे A1 चाहिए, बिल्कुल साफ-सुथरा, कोई कमी नहीं होनी चाहिए कि कोर कमांडर वहाँ पे आ रहा है, तो किसी तरह से जो है ना कोई कमी नहीं चाहिए। तो देखें फ़ौज में जब आप ऑर्डर देते हैं और मैं खुद इसका गवाह और इसका विटनेस और इसका इफ़ेक्टिव भी हूँ कि आपको बिल्कुल क्लियर ऑर्डर देने चाहिए और कई दफ़ा ऑर्डर की क्लैरिटी जो है ना वो भी मुसीबत बन जाती है। तो जब उन्होंने कहा कि हर चीज़ को जनाब फ्रेश कर दें, पेंट कर दें, तो उन्होंने कर दिया हर चीज़ को पेंट। तो अभी ब्रिगेड कमांडर साहब वापस नहीं पहुँचे थे, तो वो जो कोर कमांडर है वो वहाँ पे पहुँच गए और अगली सुबह जो है वहाँ पे उन्होंने जो भी तकरीब थी या वहाँ पे जो भी उन्होंने परफ़ॉर्मेंस थी वो देखनी थी।
تو صبح کور کمانڈر صاحب اٹھے، اٹھ کے ظاہر ہے کہ ہر بندہ صبح اٹھ کے تیار ہوتا ہے تو وہ نہاتا وغیرہ ہے یا واش روم جاتا ہے۔ تو وہ یہ ہوا کہ وہ صبح جب گئے تو کافی دیر گزر گئی لیکن وہ واش روم سے ہی نہ نکلے۔ تو باہر جو ہے وہ ان کی جتنی کابینہ تھی، جو بریگیڈ کمانڈر باقی لوگ تھے، چیف آف اسٹاف، وہ سارے باہر کھڑے ہوئے، لیکن کور کمانڈر جو ہے وہ نکل ہی نہیں رہے۔ تو انہوں نے ویٹر وغیرہ سے پوچھا کہ جا کے چیک کرو کہ خیریت ہے؟ تو اس نے کہا سر میں 2 دفعہ بہانے سے اندر گیا ہوں، لیکن بالکل خاموشی ہے اور ٹوائلٹ سے بھی بالکل خاموشی، باتھ روم سے کوئی آواز نہیں آ رہی۔ تو وہ آخر میں جب ذرا تھوڑا-سا ٹائم زیادہ ہو گیا تو انہوں نے کہا چیک کریں، یہ نہ ہو کہ کوئی مسئلہ ہو گیا ہو، مطلب خدا نخواستہ ہارٹ اٹیک بھی ہو سکتا ہے یا کوئی اور مسئلہ ہو سکتا ہے۔ تو انہوں نے نا ڈرتے-ڈرتے ذرا ناک کیا، تو جب ناک کیا تو اندر سے آواز آئی، جی؟ انہوں نے کہا سر سب خیریت ہے؟ تو کور کمانڈر صاحب کے اندر سے آواز آئی کہ خیریت ہے سب، میں ذرا یہ پینٹ اتار لوں نا پھر میں پوچھوں گا کہ یہ کموڈ کس نے پینٹ کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں ذرا ایک دفعہ یہ پینٹ اتار لوں، پچھلے 45 منٹ سے میں یہ پینٹ نہیں اتارا ہوں۔ تو وہ جناب بڑا رولا پڑ گیا۔ تو وہ پتہ چلا کہ جی یہ تو کیا کہتے ہیں اس کو آ، جب انہوں نے آرڈر دیا کہ ہر چیز کو پینٹ کر دو تو انہوں نے ہر چیز کو پینٹ کر دیا اور اس میں انہوں نے وہ جو ٹوائلٹ کی سیٹ تھی اس کو بھی فریش پینٹ مار دیا۔ اور میرا خیال ہے کمانڈر صاحب ابھی وہ پینٹ سوکھا نہیں تھا، ظاہر ہے کہاں اتنی جلدی سوکھتا ہے، تو وہ صبح جب کہیں بیٹھے ہوں گے تو وہ سارا پینٹ جو ہے وہ لگ گیا ساتھ اور پھر اس کو اتارنے کے لیے کافی ٹائم لگتا ہے۔ تو بہرحال کور کمانڈر صاحب نے مائنڈ نہیں کیا، انہوں نے کہا میں ایک دفعہ یہ اتار لوں پھر نمٹ لیں گے کہ کس نے جو ہے نا کب پینٹ کیا۔ تو اینی ویز یہ فوجی گپے ہیں جو میں آپ کو سناتا ہوں۔ آج لمبی بات نہیں کروں گا، وہ اس لیے کہ میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں 5-6 منٹ کے اندر اپنی بات اور قصہ ختم کروں، لیکن تمید باندھتے تھوڑا وہ کیا اسے کہتے ہیں کہ فوجی وہ جس طرح احسن اگلے دن کہہ رہا تھا کہ جی وہ پرانے ڈیزل انجن جو ہے نا وہ سٹارٹ ہوتے، گرم ہوتے، ردم میں آتے تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے۔ تو اینی ویز میں آپ کو ایک تھوڑا سا چیلنجنگ ٹاسک لینے لگا ہوں، وہ اس لیے کہ آج کل نا میں یہ تجربے کر رہا ہوں پچھلے 5-6 ہفتے سے کہ جی مختلف چیزیں ٹرائی کر رہا ہوں کہ کس طریقے سے یہ اس میں نا کون سا فارمولا جو ہے وہ کامیاب ہوگا۔ تو کل شام کو 8 یا 9 بجے وہ ہم آپ کو اطلاع دے دیں گے، تو میرا خیال میں ایک لائیو سیشن رکھتے ہیں اور اس لائیو سیشن میں اللہ کرے کہ چند لوگ آ جائیں۔ تو اس لائیو سیشن میں تو اس سافٹ ویئر کے ذریعے آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ لائیو بات چیت کر سکتے ہیں۔ تو میں سوچ رہا ہوں کہ جس طرح وہ کسی نے مشورہ دیا تھا نا شروع میں جب میں نے قسطیں کی تھی تو اس نے مشورہ دیا تھا کہ جناب آپ بھی ایک فوجی دربار رکھ لیں۔ تو میں نے سوچا کہ کل فوجی دربار رکھتے ہیں اور فوجی دربار ہوگا کل رات کو 8 یا 9 بجے، اور کچھ نہ ہوا تو اپنے ٹیم میں جو 2-4 فوجی مرموجی ہیں ان کو تو میں لائن حاضر کر لوں گا نا۔ تو کل 8 یا 9 بجے مجھے ابھی ٹائم سے کلیئر نہیں ہے، وہ اس لیے کہ آپ بتائیے گا کہ 9 بجے رکھوں یا 8 بجے؟ تو 9 بجے لائیو ٹرانسمیشن رکھیں گے اور اس میں دیکھیں گے کہ یہ جو سافٹ ویئر ہے یہ لائیو ٹرانسمیشن پہ کیسے کام کرتا ہے۔ تو اس کو سال 2025 کا پہلا فوجی دربار کہیں گے۔ اور اس میں ہم آپ کے مسائل اور ان کا حل اور اس کے اوپر اپنی رائے تو دیکھتے ہیں کہ یہ سیشن کیسا جاتا ہے۔ اور تو اس لیے آج کی اتنا ہی قصہ کہ یہ جو کرگس کا جہاں اور شاہی کا جہاں اور، تو بھائی نوکری باز لوگوں کا جہاں اور ہوتا ہے، دوسرے جو مجاہد ہوتے ہیں ان کا جہاں اور ہوتا ہے، تو مکس اینڈ میچ ہی ٹھیک ہے۔ سچی بات بتاؤں تو یہ بھی ایک میرے خیال میں سیریز کرنی چاہیے کہ جس میں یہ جو نوجوان بچے اور بچیاں ہیں جو اتنے جذباتی ہو جاتے ہیں، تو میرا خیال میں کہ ان کو بتانا چاہیے کہ بھائی حقیقت میں دنیا کیسے ہے، کیسے آگے بڑھتے ہیں اور کیسے سب کچھ کرتے ہیں۔ تو اینی ویز سال 2025 کے دربار کا باقاعدہ اعلان ہوا چاہتا ہے کل رات 26 جنوری بروز اتوار رات 8 بجے یا 9 بجے، یہ آپ بتائیں کہ کون سا ٹائم آپ کے لیے کمفرٹیبل ہے۔ تو کرتے ہیں اپنا پہلا فوجی دربار اور اس میں سنتے ہیں آپ کی رائے، اور یہ جو آپ مکے مارتے ہیں نا سوشل میڈیا کے اوپر ادھر ادھر، تو کل آئیں ذرا پروگرام میں اپنے جو تگڑے قسم کے دوست ہیں نا ان کو بھی ساتھ لیں اور لگاتے ہیں فوجی کپ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ فوجی منموجی کی اگلی قسط میں جو کہ ایک دربار ہے اس میں ملیں گے کل شام۔ تھینک یو۔